अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू RSG गाइडर। मैं हूं आपकी टीचर माहीन मदद अली और आज की हमारी क्लास होने वाली है रोलिंग टेक्स्ट से रिलेटेड। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जैसे कि मैंने आपको अपनी लास्ट क्लासेस में जो है वो टाइप टूल के बारे में समझाया था कि आप किस तरीके से जो है वो प्रीमियर के अंदर अपनी वीडियोस में टेक्स्टिंग कर सकते हो। तो आज की वीडियो में हम ये देखेंगे कि आप अपनी टेक्स्ट को किस तरीके से रोलिंग कर सकते हो। अब बेसिकली रोलिंग होती क्या है, जैसे कि हमने फिल्म्स देखी होंगी तो उसके अंदर लास्ट के अंदर रोलिंग क्रेडिट्स आ रहे होते हैं, टेक्स्ट आ रहा होता है। अब वो किस तरीके से आता है वो हम आज की वीडियो में देखेंगे। तो मेरी आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, मेरी वीडियो को आखिरी तक देखना। तो चलिए अब आप अपनी स्क्रीन की तरफ चलते हैं। तो सबसे पहले आती हूँ मैं टाइप टूल के ऊपर, जहाँ से हम करेंगे टेक्स्टिंग। मैंने आपको अपनी लास्ट क्लासेस में भी टाइप टूल के बारे में बताया था। तो मैं इसको क्लिक करूँगी और फिर मैं अपनी वीडियो पे इसको जहाँ पर भी क्लिक करूँगी तो ये एक बॉक्स टाइप का बन जाएगा और यहाँ पर जो है वो मैं जो भी टाइप करूँगी वो इधर लिखा हुआ आ जाएगा। मैं Ctrl+Z करती हूँ। तो सबसे पहले मैं आती हूँ अपनी वीडियो के लास्ट में। यहाँ पर मैं इसको जब क्लिक करती हूँ और फिर कुछ टाइप कर रही हूँ तो आप ये देखेंगे कि ये सब जो है वो यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है। आपने फिल्म्स में भी देखा होगा कि रोलिंग हो रही होती है, ये लास्ट के अंदर टोटली जो है वो टेक्स्टिंग को अप्लाई करते हैं। तो यही काम हम अपनी वीडियोस के अंदर भी कर सकते हैं। मैं इसको डिलीट कर देती हूँ। अब अगर मैं टाइप टूल पे क्लिक करती हूँ और इसको ड्रैग करके इस पे बनाती हूँ एक बॉक्स, तो अब इसका क्या फ़ायदा होगा कि ये जितना बॉक्स है, ये जो टेक्स्ट है वो इधर ही इतना ही कॉपी हो जाएगा। मैं आपको खाली लिख के बता रही हूँ। अब इसके आगे जो है ना वो टाइप नहीं हो रहा है क्योंकि आपने इतनी ही जो है वो इसका बॉक्स बना दिया था। अब सिलेक्शन रूल की हेल्प से इसको सेलेक्ट करके अगर आप इसको बड़ा करना चाह रहे हैं तो फिर आप इसको बड़ा भी कर सकते हैं और फिर आप इसको छोटा करना चाह रहे हैं तो आप वो भी कर सकते हैं। टोटली ये जो बॉक्स हम बनाते हैं जब हमें पैराग्राफ राइटिंग करनी होती है तो उसके लिए हम इसको यूज़ करते हैं। तो मैं इस लेयर को करती हूँ डिलीट और अब मैं आपको बताती हूँ कि आप रोलिंग टेक्स्ट किस तरीके से बना सकते हैं। अब सबसे पहले चलते हैं हम वर्क स्पेस पे। अगर यहाँ पर आपके पास ग्राफिक्स का वर्क स्पेस नहीं शो हो रहा है तो आप जाएंगे विंडोज़ पे, यहाँ पर वर्क स्पेस के जो ऑप्शन है उस पर अपने माउस को रखेंगे तो यहाँ पर आपके पास ऑल पैनल्स मतलब सारे ये जो है वर्क स्पेस शो हो जाएंगे और आप यहाँ से भी वर्क स्पेस ला सकते हैं। तो जब मैं ग्राफिक्स के वर्क स्पेस पे क्लिक करूँगी तो मेरे पास ग्राफिक्स का वर्क स्पेस जो है वो ओपन हो जाएगा। और अगर आपके पास यहाँ पर इंटरफेस शो नहीं हो रहा हो ग्राफिक्स का तो आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर एक ऑप्शन है रीसेट टू सेफ लेआउट। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये रीसेट हो जाएगा और आपका इंटरफेस यहाँ पर शो हो जाएगा। अब यहाँ पर हमारे पास बहुत से जो है वो प्रीसेट्स आ रहे हैं, ये जो मैंने आपको अपनी कुछ क्लासेस में बताया भी था जब मैं आपको प्रीव्यू दे रही थी प्रीमियर का कि आप इसको अपनी वीडियोस के अंदर यूज़ कर सकते हैं। लेकिन अभी हमें बनाना है रोलिंग टेक्स्ट, तो हम वो किस तरीके से बनाएंगे। तो सबसे पहले हम जाएंगे वीडियो के पूरे लास्ट में और यहाँ पर टाइप टूल को सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर जब हम क्लिक करेंगे तो वही जो है बॉक्स बना हुआ आ जाएगा। और यहाँ पर मैंने कुछ टेक्स्ट को जो है वो कॉपी करा हुआ था, मैं इसको यहाँ पर आके पेस्ट कर सकती हूँ। अगर आपको इसका यहाँ पर कलर चेंज करना है, फिल चेंज करना है आपके टेक्स्ट का, तो आप यहाँ पर टाइप टूल की हेल्प से पूरे टेक्स्ट को सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पर फिल पे आएंगे और यहाँ पर आपको इसको फिर जो कलर देना है वो आप दे सकते हैं इस तरीके से। मैं इसको फ़िलहाल वाइट पे ही रख रही हूँ। अब हम सिलेक्शन टूल की हेल्प से सेलेक्ट करेंगे और फिर हम इसको छोटा बड़ा अपनी फ्रेम के हिसाब से इसको सेट करेंगे कि हमारी फ्रेम के अंदर टेक्स्ट पूरा आ जाए। ठीक है, यहाँ तक। अब यहाँ पर हमारे पास एक और ऑप्शन है फ़ॉन्ट का, आप अपने हिसाब से फ़ॉन्ट रख सकते हैं। अब मैं चाहती हूँ मेरा जो टेक्स्ट है वो नीचे से ऊपर जो है वो रोल करता हुआ है। तो अब मैं क्या करूँगी, अब मैंने इसको सिलेक्शन टूल के हेल्प से इसको सेलेक्ट करा हुआ है और जब मैं यहाँ पर आती हूँ तो यहाँ पर मेरे पास जो मैंने टेक्स्ट लिखा होगा वो यहाँ पर शो होगा। अच्छा, मेरे पास एक और ऊपर टेक्स्ट हो रहा है, मैंने शायद यहाँ पर कहीं क्लिक कर दिया होगा, इस वजह से यहाँ पर एक और ऑप्शन आया। आप जितनी बार जो है वो टाइप टूल को क्लिक करते जाएंगे उतने जो है वो यहाँ पर शो होता जाएगा।
میں اس کو یہاں سے سلیکٹ کر کے ڈیلیٹ کر دوں گی. اچھا میرا جو ٹیکسٹ ہے وہ یہاں پر ڈی سلیکٹ ہوا ہے. اگر میں اس کو دوبارہ کلک کروں گی تو یہ سلیکٹ ہو جائے گا. تو میں اس کو ڈی سلیکٹ کرتی ہوں تاکہ میں اس کو جو ہے وہ رولنگ کر سکوں نیچے سے اوپر. اب ہم یہاں پر آتے ہیں تو ہمارے پاس کچھ آپشنز آتے ہیں لائک اوپیسٹی آتا ہے ہمارے پاس, اور بہت ڈفرینٹ ٹائپ کے آپشنز آتے ہیں. فی الحال ہم اس کو نہیں چھیڑتے ہیں. یہاں پر ہمارے پاس ایک آپشن آتا ہے رول کا. جب ہم اس پہ کلک کرتے ہیں تو اب یہاں پہ آپ دیکھیں گے کہ نا کچھ آپشنز آ گئے, لیکن یہاں پر بھی فرق پڑا کہ آپ کے پاس جو ہے وہ کچھ یہ اسکرولنگ آ گئی. اب آپ دیکھیں گے آٹومیٹکلی جو ہے آپ کا ٹیکسٹ وہ رولنگ ہو رہا ہے, جیسے ہم فلمس کے اندر دیکھتے ہیں اس طریقے سے یہ رولنگ ہو رہا ہے. یہاں پر ہمارے پاس آتا ہے اسٹارٹ آف اسکرین, اینڈ آف اسکرین. اب اسٹارٹ آف اسکرین کیا ہوتی ہے؟ اگر ہم اس پہ ان کلک کر دیں گے, اس کو ان چیک کر دیں گے تو پھر یہ اوپر جو ہمارے پاس آ رہا تھا وہ ہٹ جائے گا, مطلب یہ یہیں سے اسٹارٹ ہوگا. اور اینڈ آف اسکرین کریں گے تو یہ اسٹاپ بھی ادھر ہی ہو جائے گی, تو پھر یہ جو ہے وہ رول نہیں ہو رہی. لیکن اس سے آپ اس کو چیک لگا کے رکھیں گے تو یہاں پر جو ہے وہ یہ رولنگ ہو رہی ہوگی. اگر آپ چاہتے ہیں کہ یہاں پر نہیں آئے اینڈ اینڈ آف اسکرین تو پھر آپ اس کو ان چیک کر سکتے ہیں. تو اب آپ اسٹارٹ اسکرین اینڈ اینڈ اسکرین سمجھ گئے ہوں گے. اب آتے ہیں ہم اس کے ٹرانسفارم کے اوپر. بیسکلی یہ جو ہے وہ ہم اینیمیشن جب اپلائی کرتے اس کے لیے یوز ہوتا ہے. لائک اگر ہم رولنگ ایڈٹ نہیں لگا رہے اس کے اندر تو ہم اس طرح سے جو ہے وہ اس کی اینیمیشن بھی کر سکتے ہیں. لائک میں نے جو آپ کو موشن کی کلاسز میں بتایا تھا کہ آپ پوزیشن ایکس پوزیشن وائی ہوتی ہے, اسی طریقے سے یہاں بھی آپ اس کو رائٹ اینڈ لیفٹ, لیفٹ ٹو رائٹ لے کے جا سکتے ہیں, اوپر نیچے لے کے جا سکتے ہیں. لیکن یہ ابھی ورک نہیں کرے گا کیونکہ ابھی جو ہے وہ میں نے رولنگ ٹیکسٹ جو ہے وہ اپلائی کرا ہوا ہے. اب اگر میں اس کو ان چیک کر دیتی ہوں اور پھر اس کی جو ہے وہ پوزیشن جو چینج کرتے ہیں اوپر نیچے کی تو اب یہ ورک کرے گی. لیکن اگر ہم نے رولنگ اس پہ لگائی ہوگی تو یہ ورک نہیں کرے گا. یہ بھی اسی طریقے کا جو سیکنڈ آپشن ہے کام کرتا ہے کہ رائٹ ٹو لیفٹ, لیفٹ ٹو رائٹ لے کے جاتا ہے اور اوپر نیچے کرتا ہے. اچھا آپ یہاں سے بہت اچھی اینیمیشنز بنا سکتے ہیں. لائک یہاں سے یہ ٹیکسٹ آ رہا ہے, اس طریقے سے اینیمیشن اگر آپ خود کریٹ کرنا چاہتے ہیں تو وہ بھی یہاں سے کریٹ ہو سکتی ہے. اب ہمارے پاس آتا ہے زوم ان اینڈ زوم آؤٹ کا آپشن. یہ زوم ان اینڈ یہ ہو رہا ہے زوم آؤٹ, ٹھیک ہے, یہ ایک اور آپشن ہے ہمارے پاس. اب آتا ہے یہاں پر اسکیل لاک. جب ہم اس کو ان لاک کریں گے تو اب آپ دیکھیں گے یہ جو ہمارا ٹیکسٹ ہے وہ واسٹ ہو گیا. اب اگر ہم اس کی ویلیو کو کم کریں گے تو یہ جو ٹیکسٹ ہے وہ اس کا سائز بھی کم ہو جائے گا. لیکن جب ہم اس کی ویلیو کو زیادہ کریں گے تو یہ جو ہے وہ واسٹ ہو جائے گا. تو آپ اس کو لاک ہی رہنے دیں تاکہ آپ کے ٹیکسٹ میں جو ہے وہ اس طریقے سے چینجز نہ آئے. اب یہاں پر نیچے ہمارے پاس ایک اور آپشن ہے اوپیسٹی کا. آپ ادھر اوپیسٹی بھی چینج کر سکتے ہیں اور اسی طریقے سے آپ ٹیکسٹنگ کے ساتھ بہت سی چیزیں کر سکتے ہیں. لائک اگر آپ کو اس کا کلر چینج کرنا ہے, اسٹروک جیسے میں نے آپ کو بتائی چینج کرنی ہے, اور آپ اپنی اگر لانا چاہتے ہیں ٹیکسٹنگ تو آپ وہ بھی لا سکتے ہیں. تو یہ جو رولنگ ٹیکسٹنگ ہوتی ہے وہ بہت اچھی ہوتی ہے. بیسکلی ہم اس کو رولنگ کریڈٹ بولتے ہیں جو یہ فلمز اور اس کے لاسٹ میں اپلائی ہوتی ہے. تو آئی ہوپ جو آج کی کلاس میں نے آپ کو کس طریقے سے ٹیکسٹ کو رولنگ کرنا ہے وہ سمجھایا, اور بہت ایزی ہوتا ہے اور یہ بہت زیادہ اچھا لگتا ہے. ہم نے فلمس کے اندر بھی یہ چیزیں دیکھی ہوئی ہے. تو اگر آپ کو میری آج کی کلاس پسند آئی تو میری ویڈیو کو لائک کریں, میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور پاس میں بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ میری آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ کو سب سے پہلے ملے. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ.